वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है लक्ष्मी रिएक्शन में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे कि बादशाह ने अपनी बेटी से पूछा कि तुम किसका दिया हुआ खाती हो, उसके ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। वीडियो शुरू करते हैं। चलो अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं अली रज़ा और आप देख रहे हैं AR नॉलेज। मोहतरम नाज़रीन, एक बादशाह जिसकी बहुत बड़ी सल्तनत थी, उसकी 7 बेटियां थीं मगर बेटा कोई नहीं था। वो जब खुश होता तो एक मजमा लगाता और लोगों से सवाल करता और जो उसके सवाल का जवाब दे देता उसको उसका मनचाहा इनाम मिलता। एक दिन बादशाह बहुत खुश होता है और अपनी 7 बेटियों को बुलाकर पूछता है कि मैं तुमसे एक सवाल पूछूंगा और अगर जवाब अच्छा लगा तो तुम्हारा मनचाहा इनाम भी दूंगा। सब एक कतार में खड़ी हो जाओ और एक एक करके बताओ कि तुम किसका दिया खाती हो और किसका दिया पहनती हो। 7 में से 6 बेटियों ने कहा, अब्बा हुजूर, आपका दिया खाते हैं, आपका दिया पहनते हैं और आप ही की वजह से हमारी ये शान व शौकत है। ये सुनकर बादशाह बहुत खुश हुआ और सबको उनकी मनपसंद चीज़ दे दी। जब सबसे छोटी बेटी की बारी आई तो उसने कहा कि मैं अल्लाह का दिया खाती हूँ और अपनी किस्मत का पहनती हूँ और ये मेरा नसीब है। बादशाह ये सुनते ही आग बबूला हो गया और कहने लगा, ऐ कमबख्त, तूने मेरी नाशुक्री की है, तुझे इसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। शहज़ादी ने कहा, जो हुक्म अब्बा हुजूर। बादशाह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जाओ इसे जंगल में छोड़ आओ, मैं भी देखता हूँ कि ये मेरे बगैर कैसे अल्लाह का दिया खाती है और अपने नसीब का पहनती है। शहज़ादी से तमाम ज़ेवरात वापस ले लिए गए और खस्ता हाल कपड़ों में बगैर किसी साजो सामान के बादशाह के हुक्म के मुताबिक जंगल में तनहा छोड़ दिया गया। लेकिन शहज़ादी बहुत पुरसुकून, मुतमईन और अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा था कि जो उसने रिज़्क़ और ऐशो इशरत मेरे नसीब में लिखी है वो मुझे ज़रूर मिलेगी। सब सिपाही शहज़ादी को छोड़कर वापस चले गए। शहज़ादी जंगल को देखने लगी कि चारों तरफ दरख्त ही दरख्त थे और दोपहर से शाम होने वाली थी कि शहज़ादी ने सोचा क्यों ना कुछ लकड़ियाँ जमा कर लूँ ताकि रात को आग जलाऊँ, फिर कोई जंगली जानवर भी पास नहीं आएगा और रात भी गुजर जाएगी। शहज़ादी जंगल में लकड़ियाँ ढूंढने चल पड़ी। उसकी नज़र एक झोपड़ी पर पड़ी जहाँ एक बकरी बंधी हुई थी और अंदर से खांसने की आवाज़ आ रही थी। पहले तो शहज़ादी बहुत हैरान हुई कि इतने वीरान जगह पर झोंपड़ी। जब वो झोंपड़ी के अंदर दाखिल हुई तो क्या देखती है कि एक बूढ़ा ज़ईफ़ शख्स एक चारपाई पर लेटा है और खांसते खांसते पानी पानी पुकार रहा है। शहज़ादी इधर उधर देखती है कि कोने में एक पानी का मशकीज़ा रखा हुआ होता है। वो गिलास में पानी भरकर बूढ़े ज़ईफ़ को पिलाती है और झोपड़ी की साफ़ सफाई करती है। इतने में बूढ़ा ज़ईफ़ शहज़ादी से पूछता है कि बेटी, तुम कौन हो और इतने बड़े जंगल में तुम अकेली क्या कर रही हो? तब शहज़ादी उसे बताती है कि वो यहाँ कैसे पहुँची। बूढ़ा ज़ईफ़ उसे झोपड़ी में ही रहने का बोलता है और कहता है कि मैं शहर में काम करता हूँ, सुबह शहर चला जाऊँगा और 8 दिन के बाद वापस आऊँगा। तुम यही रहो, झोपड़ी में खाने का सामान है और नदी पास ही है, वहाँ से तुम घड़ा भर कर ले आना। सुबह को बूढ़ा ज़ईफ़ शहर चला जाता है और शहज़ादी यहाँ अकेली झोपड़ी में साफ़ सफाई करके बकरी का दूध निकालती है। आधा अपने लिए रख लेती है और आधा बाहर एक कोने में बर्तन में डाल कर रख देती है कि रात को कोई जानवर भूखा या प्यासा होगा तो पी लेगा, और ख़ुद अंदर आकर सो जाती है। सुबह सवेरे जब शहज़ादी उठती है तो क्या देखती है कि दूध का बर्तन खाली और पास एक लाल पड़ा है जो देखने में बहुत ही नायाब और कीमती मालूम होता है और पास ही सांप के निशान भी मौजूद होते हैं। तब शहज़ादी को याद आता है कि बचपन में उसने सुना था कि जब कोई नायाब सांप बहुत खुश होता है तो एक ऐसा लाल उगलता है कि जिसकी कीमत हीरे जवाहरात से भी बहुत महंगी होती है। शहज़ादी बहुत हैरान होती है और दिल में सोचती है कि शायद सांप भूखा था, इसलिए वो दूध पीकर खुशी में लाल छोड़ गया। फिर वो लाल उठाकर अपने पास रख लेती है और फिर अगली रात शहज़ादी बर्तन में दूध रख देती है और अगली सुबह जब देखती है तो फिर एक लाल पड़ा हुआ होता है। ऐसे ही करते करते 7 दिन गुजर जाते हैं और शहज़ादी के पास 7 लाल जमा हो जाते हैं और उस दिन बूढ़ा ज़ईफ़ भी आ जाता है। तब शहज़ादी उसे लाल दिखाती है और सारा वाक़या बयान करती है और बूढ़े ज़ईफ़ को 3 लाल दे देती है और कहती है कि शहर जाकर ये लाल बेच दो और आते वक्त अपने साथ महल बनाने वाले मज़दूर कर लाना। बाकी 4 लाल शहज़ादी अपने गले में माला के तौर पर पहन लेती है और कुछ ही महीनों में जंगल में एक आलीशान महल तैयार हो जाता है जिसमें बूढ़ा ज़ईफ़ और शहज़ादी रहने लगते हैं। ऐसा खूबसूरत महल जिसमें हर आराइश, नौकर चाकर, दुनिया की तमाम नेमतें मौजूद होती हैं। शहज़ादी जंगल में लकड़ी की एक फैक्ट्री लगा देती है जिसमें गरीब काम करते हैं, उनकी रोटी भी चलती रहती है। देखते ही देखते जंगल एक शहर नुमा बन जाता है और दूर दूर तक धूम मच जाती है कि शहज़ादी बहुत रहमदिल है।
یہ خبر ایسے ہی بادشاہ تک پہنچتی ہے تو بادشاہ کے دل میں اشتیاق چاہت ہوتی ہے کہ دیکھو تو صحیح کون سے ملک کی شہزادی ہے جس کی اتنی تعریفیں ہیں۔ بادشاہ سپاہیوں کے ہاتھ پیغام بھیجتا ہے شہزادی سے ملنے۔ یہاں شہزادی کے سپاہی جب شہزادی کو بتاتے ہیں تو شہزادی یہ حکم دیتی ہے کہ بادشاہ سلامت ایک ہی شرط پر ہم سے مل سکتے ہیں کہ وہ اپنی تمام بیٹیوں کو ساتھ لے کر آئیں۔ سپاہی جا کر بادشاہ کو یہ پیغام دے دیتے ہیں۔ ایک دن بادشاہ اپنی تمام بیٹیوں کے ساتھ شہزادی کے محل جاتا ہے۔ شہزادی ان سے ملتی ہے، چہرے پر نقاب کر کے ان کے لیے 7 رنگ کے کھانے پیش کرتی ہے اور ہر کھانے کے ساتھ اسی رنگ کا جوڑا اور زیورات پہن کر آتی ہے۔ محل کی شان و شوکت، خوبصورتی اور شہزادی کا انداز بادشاہ اور باقی تمام شہزادیوں کو بہت حیران اور متاثر کرتا ہے۔ آخر میں بادشاہ شہزادی سے یہ کہہ ہی دیتا ہے کہ تم میری بیٹی کے جگہ پر ہو اور میں بھی تمہارے کہنے پر اپنی تمام بیٹیوں کو ساتھ لے کر آیا ہوں، پھر ہم سے یہ پردہ کس لیے؟ بہت اصرار کرنے پر شہزادی کہہ دیتی ہے کہ ٹھیک ہے، میں تیار ہو کر آتی ہوں۔ سب شہزادیاں آپس میں سرگوشی کرنے لگتی ہیں کہ اتنی تو تیار ہے، اتنے مہنگے زیورات پہنی ہے، اب اور کتنا تیار ہو کر آئے گی۔ اتنے میں کیا دیکھتے ہیں کہ دور سے خستہ حال کپڑوں میں کوئی آ رہا ہے، اور غور کرنے پر بادشاہ کو یاد آتا ہے کہ یہ تو ابھی تک زندہ ہے، میں تو سوچتا تھا کہ اسے جنگلی جانور کھا گئے ہوں گے، اور میں نے اپنے سپاہیوں کو اس کی خبر لینے کے لیے بھیجا تھا تو انہوں نے ہی مجھے بتایا تھا کہ وہاں شہزادی کا کوئی نام و نشان نہیں ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ بادشاہ خوشی سے جھوم اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ شہزادی کو بلاؤ، میں تمہیں شہزادی سے آزاد کروا کر لے جاؤں گا، اور شہزادی تمہاری قیمت میں چاہے میری ساری بادشاہت ہی کیوں نہ مانگ لے۔ یہ سنتے ہی شہزادی بولتی ہے کہ نہیں ابا حضور، میں ہی وہی شہزادی ہوں، اور میں نہ کہتی تھی کہ میں اللہ کا دیا کھاتی ہوں اور اپنے نصیب کا پہنتی ہوں، بس اسی اللہ نے مجھے کہاں سے کہاں پہنچا دیا کہ آج میں آپ سے بھی زیادہ امیر ہوں۔ پھر شہزادی اپنا تمام حال بیان کرتی ہے کہ وہ اس مقام تک کیسے پہنچی، اور دکھاتی ہے اپنے گلے کی مالا جس میں ابھی تک 4 لال موجود ہوتے ہیں۔ یہ بات سنتے ہی باقی تمام شہزادیاں دل میں رشک کرنے لگتی ہیں اور سوچتی ہیں کہ کاش ہم نے بھی تب یہی کہا ہوتا کہ ہم اللہ کا دیا کھاتی ہیں اور اپنے نصیب کا پہنتی ہیں۔ دوستو، ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین اور بھروسہ رہنا چاہیے۔ وہ اپنے چاہنے والوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا، اور جو اس نے ہمیں نعمتیں عطا کی ہیں اس کا ہر وقت شکر ادا کرنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ دوستو آج کی ہماری ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت ویڈیو اتنا اچھا لگ رہا ہے، اتنا پیارا ہے، کیا بتاؤں۔ اس 7 بہنوں کی کہانی ہے۔ وہ ایک بادشاہ تھے، کسی راجیہ کے راجا تھے، ان کی 7 بیٹی تھی۔ تو بادشاہ نے سب کو ایک ایک بیٹی کو بلاتا تھا، پوچھتا تھا کہ آپ لوگ کس کا دیا کھاتے ہو، کس کا دیا ہوا پہنتے ہو۔ تو 6 بیٹی تو جواب دی کہ آپ اللہ ابا آپ کو دیا کھاتا ہوں، آپ کو دیا پہنتی ہوں۔ اور جو سب سے چھوٹی جو بیٹی تھی وہ بولی کہ میں تو اللہ کا دیا کھاتا ہوں، اپنے نصیب کو پہنتی ہوں۔ اتنے پہ جو بادشاہ تھے ان کے پتا جی بہت غصہ ہو گئے، غصہ ہو کر اپنے بیٹی کو گھر سے نکال دیے۔ اپنے جو سپاہی تھے سپاہی سے بولے کہ جاؤ اس کو جنگل میں چھوڑ دو، یہ اللہ کو بڑائی کرتی ہے، میری بڑائی نہیں کرتی ہے، میں نے اس کو جنم دیا تو میرا بڑائی کرنا چاہیے کہ اللہ کو بڑائی کرتی ہے، تو اسی لیے اس کو جنگل میں چھوڑوا دیے۔ شہزادی بیچاری جو چھوٹی سب سے بیٹی تھی جنگل میں گئی۔ بھگوان اللہ ہر جگہ مدد کرتے ہیں، ہر جگہ رہتے ہیں، اس سب کو دل میں رہتے ہیں۔ تو دیکھیے گا آپ وہاں پہ ایک جنگل میں گئی تو وہاں پہ ایک جھونپڑی تھی، جھونپڑی میں کوئی بزرگ بیٹھے ہوئے تھے، بیمار تھے، کھانس رہے تھے۔ تو اندر جب گئی تو دیکھی کہ بیٹھے ہیں پانی پکار رہے ہیں، تو پانی گلاس میں لے جا کے دودھ پلائی اور اس کے بعد وہیں پہ رہنے لگی۔ تو جو بزرگ تھے بولے بیٹا تو یہیں پہ رہنا، میں جا رہا ہوں کام کے لیے، 7 دن میں آؤں گا، آپ کھانا پینا بنانا ہے، آپ ندی سے پانی لا کے اپنا کھانا وانا بناتے رہنا۔ ایک بکری تھی اس کو بنی ہوئی تھی، ہمیشہ بنی رہتی تھی۔ تو شہزادی اکیلا رہتی تھی جھونپڑی میں، بناتی تھی کھاتی تھی، اور جو بکری تھی اس کو دودھ نکال کے آدھا پی لیتی تھی، آدھا رات کو کٹورے میں باہر رکھ دیتی تھی، کوئی جانور آئے گا پیے گا اس کا بھی پیٹ بھر جائے گا۔ تو وہی اس کا دودھ جو رکھا ہوا ہوتا ہے رات کو رکھ دیتی تھی، تو کوئی ناگ آتا تھا پیتا تھا تو بہت خوش ہو جاتا تھا۔ تو اس کے بعد وہ لال ہمیشہ اگل کے چل جاتا تھا، ہر روز ہر رات کو یہ کہانی تھا۔ تو اسی سے کتنے اچھے سے محل بن گیا، گاؤں بن گیا، پورے جنگل میں جو جنگل تھا پورے گاؤں بستی بن گیا، لکڑی کی فیکٹری بنی ہو گئی۔ شہزادی کے لوگ کھا رہے تھے، کما رہے تھے، اچھے سے کام دھام کر رہے تھے، تو بہت اچھا لگ رہا تھا۔
तो राजा को पता चला उनके बाप को, तो भी आए अपने बेटी से मिलने। इतनी लंबी कहानी है, जब मैं बता दूंगी तो आप लोग कैसे सुनेंगे, तो यही मैं ख़त्म करती हूँ, ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा, आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।